अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उम्मीद है आप सब लोग भी ठीक होंगे, खैरियत होंगे, अपने घरों में सब सेफ होंगे। जी, जून चल रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, बच्चे भी स्कूल जा रहे हैं और थोड़ी सी पेरेंट्स को परेशानी भी हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है कि सारा साल स्कूल बंद रहे हैं और अब जून में आके इतनी गर्मी में जब हमारी वोकेशन स्टार्ट हो जाती है और तब बच्चों को जो है ओपन हो गया। खैर कोई बात नहीं, अल्लाह ताला सबकी खैर करे, सबके बच्चों की खैर करे, सबको सेफ रखे। और ये कि शुक्र अल्लाह का, अल्लाह ताला ने थोड़ा सा मौसम भी जो है बेहतर कर दिया है। अच्छा जी, आज का टॉपिक जो है वो बच्चों के ऊपर ही है। जैसे आपने देखा, मैंने बच्चों से ही आज का दिन स्टार्ट किया है। तो बच्चों का ये प्रॉब्लम है, मैंने बहुत से पेरेंट्स से देखा है, मदर्स से सुना है, लेडीज़ कह रही हैं बहुत ज़्यादा। और यही एक सवाल है कि हमारे बच्चे जो है हमारी बात नहीं समझते, हमसे नहीं सीखते। हम जो कहते हैं वो कहते हैं नहीं हमने नहीं करना, मारते हैं पीटते हैं, फिर भी वो यही कहते हैं नहीं, नो नो। क्योंकि आप भी यही बच्चों को कह रहे होते हैं। हमारी ही प्रॉब्लम है, हम कम्युनिकेट नहीं कर पाते हैं बच्चों से सही तरीके से। मैंने इस बारे में बहुत से सर्च किए हैं। सर्च करने के बाद इस टॉपिक पर आई हूँ मैं कि मैं आपको आज का ये जो टॉपिक है थोड़ा सा गाइड कर सकूँ। शायद मेरी कुछ बातें जो हैं वो आपको समझ आ सकें, आप इसको अंडरस्टैंड कर पाएँ। तो मेरी यही कोशिश है कि मेरे लिए इससे बड़ी और कोई बात नहीं होगी कि आप अपने बच्चों को अंडरस्टैंड करें। अच्छा जी, तो ये ना सिर्फ पेरेंट्स के लिए, इवन के टीचर्स भी, वो भी आप किसी टीचर को देते हैं, आप कहते हैं नहीं आपका बच्चा समझ नहीं रहा, आपका बच्चा सीख नहीं पा रहा, नहीं वो नहीं करता, मैं उसको वर्क करवाती हूँ। यही मदर्स की बात है, यही पेरेंट्स की बात है। पेरेंट्स में मदर ही शामिल नहीं है, फादर्स भी शामिल हैं। हाँ, आपकी भी ज़िम्मेदारी है पूरी पूरी अपने बच्चों के साथ। तो सबसे ज़्यादा मैंने इसके लिए 4 असूल निकाले हैं, 4 रूल्स निकाले, जिसके ऊपर इंशाल्लाह आप चलकर आपको परेशानी नहीं होगी। और आप उनमें से आप इस पर अमल करेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि आपकी क्या गलती है, आपकी कम्युनिकेशन में क्या गलती है। बच्चों के ब्रेन में आपने वो सब डालना है जो आपको सब आता है। तो प्लीज़ वन बाय वन, स्टेप बाय स्टेप चलें। एक बच्चा छोटा होता है ना, जब जब वो क्रॉलिंग स्टार्ट करता है, तो जस्ट वो जब क्रॉलिंग करता है उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कदम लेता है, तो एक एक स्लो प्रोसीजर होता है, आहिस्ता आहिस्ता सब हो रहा होता है। ये नहीं हम कहते हैं क्रॉलिंग किया है तो रो इसको मारो और खड़ा कर दो, चलो अब तुम चलने लग जाओ, स्टेप स्लो। नहीं, ऐसे नहीं होता। अपने बच्चों की दिमाग को पढ़ें, साइको को समझें। बच्चे सब मासूम हैं, सब एक जैसे हैं। तो इसके जो 4 असूल जो मैंने बनाए हैं, उसका जो सबसे पहला जो रूल है ना, वो मैंने ये देखा है कि अपने बच्चों के लिए डू इट फॉर देम। आप जो बच्चों को कहना चाहते हैं ना, पहले आप उनको ऑर्डर ना दें, उनके ऊपर उनको ज़बरदस्ती नहीं करें, उनके लिए खुद पहले करके दिखाएं, एक रोल मॉडल बने। रोल मॉडल बनना कोई बहुत मुश्किल नहीं है। अपने छोटे छोटे आसान से घरों में जो हो रही हैं चीज़ें, उनके लिए रोल मॉडल बने। क्या है जी, अगर आप उनको एक जस्ट मिसाल दे रही हूँ, आप उनको कहते हैं आप नमाज़ पढ़ें, नमाज़ पढ़ें, पहले उनके लिए ख़ुद नमाज़ पढ़ें, उनको दिखाएं। पहले उनको पहले कहें नहीं कि नमाज़ पढ़ें, पहले ख़ुद नमाज़ पढ़ें, उनको पता चलेगा। बच्चे जो घर में होते हैं, वालदैन से बेहतर तरबियत कोई नहीं कर सकता बच्चों को, कोई नहीं, इवन की स्टडी भी नहीं करवा सकता। पेरेंट्स कहते हैं हम स्टडी नहीं करवा सकते, बच्चे हमसे पढ़ते नहीं हैं, ये जस्ट इश्यूज़ हैं। जस्ट कहते हैं ना, समझ नहीं आता तो आगे से ये कह देते हैं जी बच्चे हमारे से पढ़ नहीं सकते। वो बच्चे की पहली गोद माँ है, पेरेंट्स हैं, घर से वो सीखता है, वो पहले देखता है कि ये क्या हो रहा है, समझता है। तो आप पहले उसको दिखाएं, नमाज़ पढ़ के दिखाएं। आप उनको शेयरिंग की आदत डालें। शेयरिंग की आदत बहुत अच्छी एक आदत है, जो अगर आप शेयरिंग करना सिखाएंगे तो बच्चे आपके साथ भी कल को शेयर करना सीखेंगे, ठीक है। तो आप उनको पहले ये ना कहें, आप देख रहे हैं बच्चे अपने कज़न्स को नहीं दे रहा, अपने बहन भाइयों को नहीं दे रहा, आप उसको पहले देख रहे हैं कि आपके बच्चे में ये है, तो प्लीज़ उसको हाईलाइट करने के बजाय या मारने पीटने के बजाय नहीं तुम दो, ये नहीं करो। आप पहले उसको दिखाएँ, खुद शेयर करें। कुछ आता है सब बच्चों को दें, अपने बहन भाइयों से शुरू करें। जब कोई घर में गेस्ट आएंगे, आप कहीं जाए, सबको दें, पेरेंट्स को दें, ठीक है। इन लॉज में से हों, फैमिली में से हों, कोई भी लोग आए हैं उनके बच्चों को दें, उसको देखना आएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप जो होगा ना, उसको आगे समझ आएगी कि जी हमने ये भी करना है, क्योंकि हमारे जो पेरेंट्स जो हैं ये करते हैं, हमारी मदर करती हैं, हमारे इवन के फादर ये करते हैं, तो हमने भी ये काम करना है। वो खुद समझते हैं, बच्चे आपसे ज़्यादा समझदार होते हैं। और कुछ बार इस तरह की भी बच्चे बातें कर देते हैं जो हमने सोची नहीं होती, जो हम अंदाज़ा नहीं लगा रहे थे कि बच्चा कर सकता है, लेकिन वो बच्चे बातें करते हैं क्योंकि आपने वो बातें कहीं ना कहीं की होती हैं, ठीक है। तो
اس کے بعد جو ہے آپ خود جج کریں گے کہ بچوں کو جو ہے کچھ سمجھ آئی ہے. ہوپ آپ کو میری سمجھ آ رہی ہو. اچھا، سیکنڈ جو ہے ڈو اٹ ود دم. ان کے ساتھ یہ ہیبٹ اپنائیں. پہلے آپ نے خود کر کے دکھانا ہے، پھر آپ نے اپنے بچوں سے کروانا ہے. اپنے بچوں کو کہیں، اگر آپ نے نماز پڑھنی ہے تو آپ کہیں کہ آئیں میرے ساتھ نماز پڑھیں. ٹھیک ہے، اور آپ کا جو کرنے کا لہجہ ہوگا نا، وہ آپ نے یہ نہیں کرنا میرے ساتھ نماز پڑھو گے. یہ ہو گیا کوشچن. آپ نے اس کو ایک آپشن دی ہے کہ آپ نے نماز پڑھنی ہے، کہ بچہ نہ بھی کہہ سکتا ہے. آپ نے ان کو یہ نہیں کہنا آؤ نماز پڑھو. نو نو، دس از ناٹ دا وے. اس سے ان کے اوپر آرڈر آئے گا. چیخنا چلانا نہیں ہے. پلیز کول اینڈ کام رہیں. آپ کا لہجہ ہونا چاہیے میرے ساتھ نماز پڑھو. یہ آپ نے کیا دیا؟ بچے کو آرڈر دی ہے، اور ایک سلیقے کے ساتھ آرڈر دی ہے. میرے ساتھ نماز پڑھو. ٹھیک ہے، پھر آپ نے کچھ چیز شیئر کرنی ہے. آپ نے اپنے ہاتھ سے بھی دینا ہے. آپ نے کہنا یہ آپ سب کو دو. ٹھیک ہے، آپ شیئر کرو. اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کرو. جو گیسٹ آئے ہیں، کہیں پہ بھی ہم جا رہے ہیں، ایون کہ ہم لوگوں کے گھروں میں بھی کچھ دیتے ہیں نا. مسلمان ایز اے بینگ اے مسلم ہم کچھ نہ کچھ شیئر کرتے ہیں. اپنے گھر میں کوئی کھانا بنا کے کوئی نظر نیازی دیتے ہیں. بچوں کے ہاتھ سے شیئر کروائیں، ان کو بتائیں. اور یہ نہیں کہ دے دیا اور بچوں کو کچھ نہیں بتانا. بچوں کو بتائیں. دیکھ تو نیکسٹ جو ہے میرا کہ آپ بچوں کی نظر نیاز جو دیتے ہیں، جو میں نے آپ کو جیسے بتایا، تو ان کو سمجھائیں کہ جی یہ جو ہے اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. آپ چیز دیں گے، شیئر کرنا اس سے بڑھتا ہے. آپ کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، آپ کی ہر چیز میں برکت آتی ہے. اور اچھا بھی یہی ہے کہ آپ شیئر کر کے کھائیں، شیئر کر کے چیزیں یوز کریں. اللہ تعالیٰ کو بھی یہی پسند ہے. ان کو ساتھ ساتھ گائیڈ بھی کریں، ان کو ساتھ ساتھ سمجھائیں. یہ ایک بار نہیں ہوگا، آپ نے ان کو بار بار یہ چیزیں بتانی ہیں. آپ ایک بار ایک دم ہائپر ہو جاتے ہیں. جی ہم نے کہہ دیا، اب یہ سمجھ آ گئی ہے. نیکسٹ ٹائم ایسا نہیں ہونا چاہیے. نیکسٹ ٹائم جو ہے ہمارا بچہ جو ہے وہ یہ کر پائے گا، وہ یہ ہو جائے گا ہمیشہ کے لیے جو ہے نا سیٹ ہو گیا. آپ نے ایسے نہیں کرنا. آپ نے اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ چلنا ہے. اس کو بار بار بتانا ہے، بار بار بتانا ہے. نیکسٹ آپ کا جو تھرڈ ون اسٹیپ جو ہوگا نا، واچ وائل دے آر ڈوئنگ. اچھا جی، جو آپ گائیڈ کر رہے ہیں نا، جو آپ ان کو سمجھا رہے ہیں، آپ نے ان کو اب واچ کرنا ہے کہ کیا جیسے میں نے سمجھایا تھا یا جیسے ان کو میں نے بتایا تھا میرے ساتھ انہوں نے کیا تھا، یہ وہ کر بھی رہے ہیں یا نہیں. لیکن اس وقت آپ نے جسٹ واچ کرنا ہے. واچ کریں کہ وہ یہ سب کر رہے ہیں، ٹھیک کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. اگر یہ غلطی بھی کریں گے، آپ نے ٹوکنا نہیں ہے. آپ نے نہیں ایسے نہیں کرنا، تمہیں میں نے سمجھایا تھا، اس طرح کیا تھا، آپ نے ایسے کیوں کیا. نو، آپ نے ان کو جو کر رہے ہیں وہ کرنے دیں. اس کے بعد پھر دوبارہ فرسٹ اسٹیپ پہ آ جائیں. فرسٹ اسٹیپ کیا تھا کہ ان کو بتائیں، ان کو دکھائیں کہ کیا ہوتا ہے. آپ نے خود کر کے دکھانا ہے. اس کے بعد ان کو اپنے ساتھ کر کے دکھائیں، اور پھر ایک موقع دیں کہ وہ خود کریں. لاسٹ جو ہے فورتھ ون، لیٹ دیم ڈو. ان کو کرنے دیں. ان کو ایک کانفیڈنس بھی آئے گا. اس میں بچے کا کنفیوز ہو جاتے ہیں. کچھ بچے کہیں جاتے ہیں کنفیوز ہو جاتے ہیں. کچھ بچے تو شیئرنگ کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ کنفیوژن کی وجہ سے نہیں کر سکتے. کچھ نماز پڑھنا چاہتے ہیں، کچھ کنفیوژن کی وجہ سے نہیں کر نہیں پاتے. اپنے بچوں کو واچ کریں اور ان کو کرنے دیں. لیٹ دیم ڈو. اور ان کو دیکھیں. اور اگر پھر کوئی مسٹیک ہو جائے، ڈانٹے نہیں، مارے نہیں، ان کو سمجھائیں. اور فرسٹ اسٹیپ پہ آ جائیں جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان کے ساتھ کریں. ڈو اٹ فار دیم. ان کے ساتھ کریں. پھر نیکسٹ ہے ڈو اٹ ود دیم. ان کے ساتھ کام کریں. فرسٹ جو ہے آپ نے خود کر کے دکھائیں. نیکسٹ جو ہے آپ ان کے ساتھ کریں. تھرڈ ون، ان کو کرنے دیں اور ان کو واچ کریں. ان کو واچ کریں کہ کچھ مسٹیک تو نہیں ہو رہی. فورتھ ون، بچے آپ کے اتنے انشاءاللہ پریپیئر ہو جائیں گے، اتنے پریپیئر ہو جائیں گے کہ وہ خود یہ کر سکیں گے. انشاءاللہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ پلیز تھوڑا سا ٹائم لگا کے اس چیز کو بھی فوکس کریں. اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. اوکے، ٹل دین اللہ حافظ. ٹیک کیئر. گڈ بائے.